अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आँखों की जो पलकें हैं, इन पलकों में अल्लाह की क्या हिकमत है, इसको समझिएगा। फिर उसके बाद हम असल मसले की तरफ आते हैं। आँखों की हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने पलकों की शक्ल में बेहतरीन दो नाजुक पर्दे बनाए हैं। आँखों की हिफाजत के अलावा ये पलकें चेहरे के हुस्न व जमाल और खूबसूरती व जीनत में इजाफा करती हैं। इसलिए उसके बालों को अल्लाह ताला ने एक अंदाजे पर रखा है, ना बहुत ज़्यादा बड़ा कि आंखों को तकलीफ हो और न बहुत ज़्यादा छोटा कि आंखों के लिए नुकसानदेह हो। फिर अल्लाह ताला ने आंसू को नमकीन बनाया ताकि आंखों का मैल कुचैल साफ हो जाए। पलकों के दोनों किनारे को माइल और झुका हुआ बनाया ताकि आंसुओं के जरिए से मैल कुचैल आंखों के किनारों से बहकर बाहर जा सके। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इन आंखों की पलकों में अल्लाह ने अपनी कुदरत से हरकत रखी कि कोई भी मामूली से मामूली चीज या गर्दो गुबार या धूल मिट्टी आंख की तरफ आती है तो आंखों को खतरे से आगाह करके पूरी हिफाजत करती हैं। गोया आंखों की हिफाजत के लिए उस पर दो बेहतरीन पर्दे लगा दिए जो ज़रूरत के वक्त खुल जाते हैं और ज़रूरत ना हो तो बंद होकर हिफाजत करते हैं। ये अल्लाह की हिकमत है इन पलकों में। लेकिन मौजूदा दौर में कुछ लोग जो है नकली और मसनूई पलकें लगाते हैं। नकली और मसनूई पलकें लगाना कैसा है, तो समझिएगा कि नकली पलकें और मसनूई पलकें लगवाई जाएं या लगाई जाएं तो ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये चेंज ऑफ नेचर, खिलकत को तब्दील करना है। लिहाजा इसको लगाने से बचना भी चाहिए। अगर ये इंसानी बाल की हैं, इंसानी बाल की तो उस सूरत में कतअन जायज़ नहीं है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतों पर लानत फरमाई है जो दूसरे इंसानी बालों को अपने बालों में शामिल करे। लिहाजा ऐसी सूरत में इंसानी असली बालों की पलकों का लगाना जायज़ और दुरुस्त नहीं है। हाँ, अलबत्ता इंसानी बालों के अलावा किसी और मटेरियल से तैयार की हुई मसनूई और नकली पलकें हैं और उसको लगाने का मकसद जीनत है या शौहर के लिए तैयार शौहर के लिए है तो जायज़ है। और अगर ये दिखाने के लिए है या सामने वाले को, गैर महरम को अट्रैक्ट करने के लिए है या औरतों के दरमियान अपनी हुस्न जमाल के नुमाइश के लिए है, तो ऐसी सूरतों में नकली पलकें लगाना जायज़ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नीयत गलत हो गई। अलबत्ता ये समझा जाए कि हमें इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। आज एक मिजाज बना हुआ है मगरिबी कल्चर और मगरिबी फैशन और तहजीब की तरफ अंधाधुंध चले जाने का। हालांकि ये चीज़ें हमें मिल सकती हैं प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है इस्मिद सुरमे के बारे में कि तुम लोग इस्मिद सुरमा इस्तेमाल किया करो क्योंकि ये आंखों की रोशनी को तेज करता है। इसी तरह पलकों को घना और दराज करता है, आंखों को बिल्कुल साफ व शफाफ रखता है। लिहाजा जो पलके हम जो है नकली लगाकर गैरों के तरीके पर चल रहे, उन पलकों को हम अपनी नेचुरली और जो असली है ओरिजिनल पलके हैं, अल्लाह ताला की अता करदा पलके हैं, उन पलकों को लंबा और दराज करने के लिए प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अगर इसमत सुरमा इस्तेमाल करते हैं तो यकीन जानिए ये हमें सुन्नत भी अदा होगी और हमारी पलकें जो है ऑटोमेटिक क्या है दराज भी होंगी और खूबसूरत भी होंगी। वो ख्वातीन या बच्चियां जिनके किसी बीमारी की वजह से पलकों के बाल बिल्कुल झड़ गए, तो चूंकि ये ऐब पैदा हो गया,
کمی اور نقص ہو گئی. اس کمی اور نقص اور عیب کو دور کرنے کے لیے نقلی پلکیں اگر لگائی جائیں تو بلا شک و شبہ وہ جائز اور درست ہے. لیکن ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پلکیں جو ہیں خوبصورتی کی وجہ بنتی ہیں. کبھی کبھی یہی نقلی پلکیں، یہی ڈپلیکیٹ مصنوعی پلکیں جو ہے بدصورتی کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے. اور اس کے لیے میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. واقعہ یہ ہوا کہ عموماً ہوتا ہے کہ جو دلہن ہوتی ہیں ان کو بیوٹی پارلر میں تیار کیا جاتا ہے اور ان کو عموماً مصنوعی پلکیں بھی لگائی جاتی ہیں، ڈپلیکیٹ پلکیں لگائی جاتی ہیں. تو وہ یہ کہ ایک صاحب نے اپنا واقعہ بتایا کہ مفتی صاحب میری شادی ہوئی اور شادی ہونے کے بعد رخصتی ہو کر جب میری شریک حیات میری اہلیہ محترمہ میرے کمرے میں آئی تو میں نے ان کو جب دیکھا تو میں ڈر کر پیچھے ہٹ گیا ایک دم سے، کیونکہ وہ عجیب شکل و صورت کی تھی. ان کی ایک پلک انتہائی لمبی اور دراز تھی، دوسری پلک ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ تھی نہیں. پھر انہوں نے خود بتایا کہ مفتی صاحب ہوا یہ تھا کہ جب وہ بیوٹی پارلر پہ گئی تو وہاں پر ان کی نقلی پلکیں لگائی گئیں، لیکن وداعی اور رخصتی میں جب وہ اپنے امی یا بھیا یا ابو سے گلے لگ کر روئیں تو اس رونے دھونے میں ایک آنکھ کی نقلی پلک کہیں گر گئی، جس کی وجہ سے ان کی ایک آنکھ میں پلک لگی رہی اور اس کی وجہ سے چہرہ عجیب لگنے لگا ہے. بہرحال ہماری بہنوں کو چاہیے کہ وہ دینی حمیت پیدا کریں اور پیارے آقا کے طریقوں کے مقابلے میں کسی اور فیشن کو ترجیح ہرگز نہ دیں. اور دینی حمیت کیسی آنا چاہیے؟ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ جو پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی ہیں، ان کے والد صاحب کا نام ابو سفیان ہے. ابو سفیان ابھی ایمان نہیں لے کر آئے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرنے کے لیے یہ مکہ سے مدینہ آئے اور مدینہ آنے کے بعد انہوں نے سوچا کہ بیٹی کے گھر پہ ہو لوں. چنانچہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہ پہنچے تو یہ ایک پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف رکھنے اور آپ کے آرام فرمانے کی اور چٹائی تھی. حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر آرام فرمایا کرتے تھے. تو ابو سفیان جو آئے تو آنے کے بعد وہ اس میٹ پر بیٹھنا چاہا انہوں نے، تو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً اس میٹ کو لیا اور فولڈ کر کے رکھ دیا. ابو سفیان نے کہا بیٹا یہ کیا بات ہوئی؟ کیا میں اس چٹائی کے لائق نہیں ہوں یا یہ چٹائی میرے لائق نہیں ہے؟ تم نے اٹھا کر کیوں رکھ دی؟ تو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ یہ چٹائی تمہارے لائق نہیں، بلکہ تم اس چٹائی کے لائق نہیں کیونکہ اس چٹائی پہ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے ہیں، تم جو ہے اس پر نہیں بیٹھ سکتے. تو آپ نے دیکھا حضرت ام حبیبہ کی غیرت اور حمیت کہ دین کے مقابلے میں کتنی اہم ہے، کہ حالانکہ دوسری طرف ان کے والد ابھی ایمان نہیں لے کر آئے تھے. ابو سفیان مکہ کے سردار تھے، مالداروں میں سے ان کا شمار تھا، باعزت داروں میں شمار تھا، لیکن حضرت ام حبیبہ کی یہ غیرت بتاتی ہے کہ دنیا کے مقابلے میں پیارے آقا کے طریقے اور پیارے آقا کی تعلیم اور پیارے آقا سے محبت یہ جو ہے مقدم ہونا چاہیے، اور دنیا کی مال و دولت، عہدے، مرتبے، رتبے سب ایک طرف ہونا چاہیے. ہمارے اندر اتنی دینی حمیت اور غیرت ہونا چاہیے کہ ہم پیارے آقا کے طریقوں کو آگے رکھ کر اس پر عمل کریں.